हेलो दोस्तों, मेरा नाम ताहिर शब्बीर है। इंतहाई अच्छी खबर आ रही है अफ़गानिस्तान के सूबे नंगरहार से, जहां पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के तर्जुमान उमर खुरासानी को मार दिया गया है। उमर खुरासानी कौन था? तहरीक तालिबान के साथ जुड़कर ये पाकिस्तान को कैसे नुकसान पहुंचाने जा रहा था? पाकिस्तानी फ़ौज की तालिबान बिलखुसूस तहरीक तालिबान के ख़िलाफ़ अब हिकमत अमली क्या है और मुस्तक़बिल में क्या हो सकता है? इस खबर की क्या अहमियत है? मुख्तसर जायज़ा लेते हैं। पाकिस्तान के ज़राए इब्लाग की जानिब से ये रिपोर्ट किया गया 10 जनवरी 2022 की शाम पीर के रोज़ को कि अफ़गानिस्तान के सूबे नंगरहार में मोहम्मद उमर खुरासानी, जिसका असल नाम खालिद बल्ती है, जो कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान का तर्जुमान है, उसे मार दिया गया है। ये भी बताया गया है कि ये शख्स इंतहाई हसास और अहम था, क्योंकि तहरीक तालिबान पाकिस्तान की मदद से ये मुस्तक़बिल में पाकिस्तान में कुछ दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ करने का इरादा रखता था। मालूम हुआ है कि मोहम्मद खुरासानी जो है ये मुनज़्ज़म कर रहा था तहरीक तालिबान को। आप जानते हैं कि 15 अगस्त 2021 को सकूत काबुल के बाद से अफ़गानिस्तान पर तालिबान की हुकूमत है, और जब से अफ़गानिस्तान पर तालिबान आए हैं, तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान की हुकूमत आई है अफ़गानिस्तान में, तब से तहरीक तालिबान पाकिस्तान का ये ख़तरा बढ़ गया है कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करे। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने शुरू में कहा था कि हम इनसे मुज़ाकरात कर रहे हैं, मगर आज से चंद रोज़ पहले DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि मुज़ाकरात ख़त्म हो गए, वो बात पुरानी हुई, अब मुज़ाकरात नहीं हो रहे क्योंकि वो काबू नहीं आ रहे थे, लिहाजा अब ऑपरेशन होगा और डंडा चलेगा और पत्थर का जवाब पत्थर से ही सख्ती से दिया जाएगा, कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, जिस पर अब अमल दरामद होता हुआ हमें नज़र आने लगा है। और ये पहली बड़ी कामयाबी मिली है पाकिस्तानी फ़ौज को कि उन्होंने मोहम्मद उमर खुरासानी को मार दिया है। इसे मारा कैसे गया? क्या ये ड्रोन हमले में मारा गया? क्या इसे तालिबान ने मारा? क्या इसे पाकिस्तानी फ़ौज ने वहाँ पर मारा? क्या ये अपनी मौत आप मर गया? इस पर कुछ नहीं बताया गया। लेकिन इसके मरने का पाकिस्तान को फ़ायदा क्या हो सकता है? इसके मरने का पाकिस्तान को ये फ़ायदा हो सकता है दोस्तों, मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि ये है कौन, बेसिकली पाकिस्तान से कैसे है, इसका नाम खालिद बल्ती क्यों है और ये पहले क्या करता था। बहरहाल इसके मरने से पाकिस्तान को ये फ़ायदा पहुंचता है कि जो तहरीक तालिबान है ये मुस्तक़बिल में पाकिस्तान के लिए बड़ा ख़तरा थी। जब से तालिबान ने अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा किया है, इक़्तिदार संभाला है, तब से हमें सिर्फ एक ही ख़तरा था पाकिस्तान को, और वो ख़तरा ये था कि कहीं तहरीक तालिबान पाकिस्तान फिर से मुनज़्ज़म ना हो जाए। और हमने देखा है कि दासू में जो CPAC का एक मनसूबा है दासू डैम के पास, वहाँ पर चीनियों को निशाना बनाया गया, फिर भी उसके बाद भी पाकिस्तान में 2-4 बड़े वाक़यात हुए जिनकी ज़िम्मेदारी तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कबूल की है। जब से अफ़गानिस्तान में तालिबान आए हैं उसके बाद से वाक़यात बढ़ने लगे हैं, और पाकिस्तानी दिफाई जो निज़ाम है और दिफाई थिंक टैंक है वो इस सब पर बड़ा गौर फ़िक्र कर रहा है। इसीलिए हमने पहले सोचा कि इनसे मुज़ाकरात करें, जो माफ़ी मांगते हैं उनको माफ़ करें, कौमी धारे में शामिल करें, अफ़गानिस्तान में भी अमन, पाकिस्तान में भी अमन, ज़िंदगी आसान हो जाए। मगर ये लोग ना माने, लिहाजा पाकिस्तान ने अब असलहा उठा लिया है और पाकिस्तानी फ़ौज अब इनका कला कमा कर रही है। दाइश खुरासानी जो है, माफ़ कीजिएगा, मोहम्मद उमर खुरासानी जो है, इसका नाम खालिद बल्ती है, ये पहले पाकिस्तान के इलाके मीरान शाह में रहता था, जो कि एक पाकिस्तानियों के लिए भी नो गो एरिया था जब तक ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब नहीं हुआ। जब ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब शुरू हुआ तो वहाँ से ये शख्स भागकर अफ़गानिस्तान मुंतकिल हो गया और बहुत अरसे के लिए अंडरग्राउंड ही रहा, लेकिन मुसलसल काम करता रहा कि ये मुनज़्ज़म करे, तहरीक तालिबान को बड़ी जमात बना ले जिसमें बड़े तादाद में मुजाहिदीन और ख़ुदकुश बमबार हों जो पाकिस्तान में जाकर कुछ भी कर सकें। अब इसे मार दिया गया है। एक और अहम चीज़ ये है कि इसे भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ की मदद हासिल रही, तभी ये सब काम करता रहा। तहरीक तालिबान पाकिस्तान को भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ और नरेंद्र मोदी सरकार फ़ंड्स देते हैं, असलहा देते हैं, जाओ पाकिस्तान में मारो, हमें फ़ायदा होगा, और वो इस सिलसिले में ये काम करते रहते हैं। अब पाकिस्तान को ये फ़ायदा होगा कि इसके मरने से चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। शाहिद शाह थे पहले तर्जुमान, वो मर गए, उसके बाद इन साहब को बनाया गया था, और अब इत्तलात ये हैं कि ये भी मार दिए गए हैं। इन्हें किसने मारा है इस पर कुछ नहीं बताया गया। और तो और कुछ अरसे पहले एक खबर आई थी जो कि BBC वर्ल्ड ने दी थी, उसमें ये बताया गया था कि तालिबान ने खुरासानी नामी तहरीक तालिबान के तर्जुमान को जेल से, चूँकि उन्होंने तालिबान ने कहा था शुरू में कि सब कैदियों को आम माफ़ी है, सारे आज़ाद हैं, तो उनमें ये भी रिहा हुआ था, बताया जाता है। और जब ये रिहा होकर ज़रा सा आगे गया था तो एक ड्रोन अटैक हुआ था जिसमें ये मर गया था। ये बात आज से तकरीबन 4-5 महीने पहले की है, लेकिन पाकिस्तानी फ़ौज ने हो सकता है कि उसी वाक़े को खबर बनाकर अब आगे कर दिया हो, लेकिन हो सकता है कि एक अलग शख्सियत हो, वो दाइश खुरासानी था, लेकिन इसका नाम भी दाइश के साथ जुड़ता है। बज़ाहिर ये तहरीक तालिबान का तर्जुमान है।
اب دیکھنا یہ ہے کہ تحریک طالبان پاکستان کو پاکستان کے سطح تک روک پاتا ہے۔ اس سب میں اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے لیے اب چیلنجز کیا ہوں گے؟ ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ یہی ہے کہ افغانستان میں طالبان کے آنے کے بعد کہیں تحریک طالبان پاکستان میں سرگرم نہ ہو جائے اور ہمارے ملک میں وہی حالات نہ ہو جائیں جو آج سے تقریباً 8-10 سال پہلے ہوا کرتے تھے، جب 2010-12 میں ہر طرف دھماکے، مسجد، اسکول، چرچ، ہر طرف ہی بلاسٹ ہو رہا ہے، وہ نہ ہو جائے۔ اس سے نمٹنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ تحریک طالبان پاکستان کو قابو کیا جائے، اور اس پر پاکستانی فوج نے اب عمل شروع کر دیا ہے۔ اسی سلسلے میں ان کا پہلی وکٹ گرا دی گئی ہے، اور یہ بلا شبہ پاکستان کے لیے بڑی کامیابی ہے۔ اس سلسلے میں پاکستان کو چیلنجز جو ہو سکتے ہیں، سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ اس تحریک طالبان پاکستان کو ان کے ہم خیال اور مذہبی لحاظ سے ہم آہنگی ہونے کی وجہ سے تحریک طالبان افغانستان جو افغانستان پر حکومت کر رہی ہے وہ انہیں سپورٹ نہ کرنا شروع کر دے۔ اور طالبان یہ واضح الفاظ میں کہہ چکے ہیں کہ ہم کسی ایسے گروہ کو سپورٹ نہیں کریں گے اور اپنی سرزمین افغانستان کو کسی اور ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ یہ شخص جو محمد عمر خراسانی ہے، یہ پلاننگ کر رہا تھا افغانستان میں بیٹھ کر پاکستان کے خلاف۔ افغانستان کے طالبان کو لگا کہ یہ افغانستان کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا ہے، لہٰذا طالبان نے اس کی مدد نہیں کی، الٹا اس کو مار دیا۔ ابھی تک نہیں معلوم اس کو امریکہ نے مارا، پاکستانی فوج نے مارا یا طالبان نے مارا، یہ بتایا نہیں گیا ہے، اور میں افغانستان جا کر یہ خبر لا نہیں سکتا ہوں، لہٰذا اس پر تو ہمیں اکتفا کرنا پڑے گا۔ پاکستان کے لیے چیلنج یہ تھا کہ کہیں طالبان ایک جیسے خیالات ہونے کی وجہ سے، یہ تحریک طالبان پاکستان بھی کہتی ہے شریعت نافذ کرو، طالبان بھی کہتے ہیں شریعت نافذ کرو، کہیں ان کے ساتھ نہ مل جائیں، لیکن طالبان ان کے کسی لحاظ سے ساتھ نہیں مل رہے، الٹا وہ ان کے مخالف ہیں، کیونکہ طالبان بھی قسم پرسی کے عالم میں ہیں، انہیں حکومت چلانی ہے، انتظام چلانا ہے، افغانستان کو چلانا ہے، وہ عالمی امداد چاہتے ہیں۔ عالمی امداد لینے کے لیے طالبان کو اچھا بچہ بننا پڑے گا۔ اچھا بچہ بننے کے لیے ایسے اسپلنٹر گروپ جو دوسرے ملکوں میں بدامنی پھیلاتے ہیں ان کے مخالف ہونا پڑے گا، اسی لیے طالبان اس کی مدد نہیں کر رہے۔ دوسرا خطرہ پاکستان کو یہ ہے کہ کہیں یہ تحریک طالبان جو افغانستان میں مسلسل منظم ہو رہی ہے، یہ پاکستان میں نہ نکل آئے اور ان کے دہشت گرد پاکستان میں داخل ہو کر کارروائیاں شروع کر دیں۔ اس کا حل پاکستان نے نکال لیا ہے۔ 2600 کلومیٹر کا بارڈر ہے پاکستان اور افغانستان کے بیچ۔ اس بارڈر پر پاکستان نے تقریباً 94% کے رقبے پر ایک باڑ لگا دی ہے، یعنی کہ اب ادھر سے کوئی ادھر آرام سے نہیں آ سکتا۔ جو کچھ رقبہ رہ گیا ہے وہاں پر پاکستان یہ کر سکتا ہے کہ ملٹری ڈپلائمنٹ کو بڑھا دے، زیادہ فوجی کھڑے کر دے وہاں پر کہ کوئی آ نہ سکے، لہٰذا پاکستان نے یہ کام بھی اپنا محفوظ بنا لیا ہے۔ تو اس سے لگتا یہ ہے کہ پاکستانی فوج کی حکمت عملی بہت اچھی ہے، اور جو ہی مذاکرات ختم ہوئے تحریک طالبان کے ساتھ، پاکستان نے ان پر گولیاں برسانا شروع کر دی ہیں، وچ از ویری گڈ، کیونکہ یہ لوگ پاکستان کا امن بہت جلدی تباہ کرنے کی کوشش کرتے۔ ان کا مطالبہ تو بڑا اچھا ہے کہ شرعی نظام، اسلام کا نظام نافذ کیا جائے، مگر وہ مطالبہ یہ زور زبردستی اور گولیوں اور دھماکوں کے ذریعے اس پر امپلیمنٹیشن چاہتے ہیں، جو کہ یقیناً غیر انسانی ہے اور ہم سب اس کے خلاف ہیں۔ لہٰذا یہ بہت اچھا ہو گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مستقبل میں پاکستانی فوج کس طرح سے اس تحریک طالبان کو ٹیکل کرتی ہے۔ یاد رکھیے اگر ہم سے غلطی ہو گئی، اگر ہم نے تحریک طالبان پاکستان کو صحیح سے نہ سنبھالا تو یہ ہمارے لیے بہت خطرناک بھی ثابت ہو سکتی ہیں۔ لیکن المیہ کی بات یہ دوستوں کہ یہ وہ گرہیں ہیں جو ہم نے ہاتھوں سے لگائی تھی، اب ہمیں دانتوں سے کھولنی پڑ رہی ہیں، یعنی کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI نے انہی دہشت گردوں کو پہلے تیار کیا کہ کشمیر میں جاؤ، بھارت میں ادھر جا کر ذرا انڈیا کا نقصان پہنچاؤ، ہم کہیں گے نان اسٹیٹ ایکٹرز ہمارے تو قابو میں ہی نہیں ہے، تو کشمیری لڑ رہے ہیں، اور ہم نے بھیج کر ان کو فوجی خوب پیٹے بھارت کے۔ لیکن اب جب یہی دہشت گرد ہمارے گلے کی ہڈی بن رہے ہیں تو ہمیں یہ مارنا پڑ رہے ہیں۔ اچھا ہے، ہمیں ان سے جان ضرور چھڑانا چاہیے تاکہ پاکستان کا مستقبل روشن اور بہتر ہو سکے، یہاں پر امن آئے، لیکن ہماری خفیہ ایجنسی کو ہوش کے ناخن لینے ہوں گے، اور یہ بات کہنے کے بعد مجھے غدار کہنے کے بجائے اپنے گریبان میں جھانکتے ہوئے ایسی پالیسیوں سے دور رہنا ہوگا جہاں پر آپ دہشت گردوں کو پالتے ہیں۔ پاکستان نے ہی یہ تحریک طالبان پاکستان بنائی ہے، ہم نے خود یہ کریٹ کی، آج یہ ہمارے گلے کی ہڈی بن گیا۔ آپ کو جان کر حیرت ہوگی کہ APS سانحے میں تحریک طالبان نے 150 بچوں کو مار دیا۔ یہ کون سی تحریک طالبان تھی؟ انہی فوجیوں کی، ISI کی بنائی ہوئی تحریک طالبان، اور انہی فوجیوں کے بچوں کو جا کر مارا گیا ہے۔ تو مجھے نہیں سمجھ آتی یہ جرنیل کس طرح کی پالیسی بناتے ہیں۔ بہرحال آپ کی اس معاملے پر کیا رائے ہے ضرور بتائیے گا۔ خبر یہی ہے کہ پاکستان کے لیے کچھ بہتر ہوا ہے۔ اللہ حافظ۔